बलूचिस्तान के जिला बाड़खान में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन फितन हिंदुस्तान के साथ दहशतगर्द हलाक। फायरिंग के तबादले में मेजर तौसीफ अहमद भट्टी समेत 5 एहलकार शहीद। शुहदा में नायक फिदा हुसैन, सिपाही जाकिर हुसैन, सिपाही सुहेल अहमद और सिपाही मोहम्मद यार शामिल। हलाक दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद कर लिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से इलाके में क्लियरेंस और सर्च ऑपरेशन जारी। ड्रग क्वीन पिंकी को बचाने वाले मुतहरिक गार्डन थाने की सीसीटीवी फुटेज गायब होने का इंकशाफ। पिंकी कब थाने आई और कब थाने से निकली, तमाम मनाजिर के थाने में कोई सीसीटीवी फुटेज मौजूद नहीं। पुलिस हुकाम का कहना है कि बिजली न होने की वजह से फुटेज रिकॉर्ड न हो सका। पुलिस हुकाम के मुताबिक 2021 के 9 मुकदमात में से 5 में मुलजिमा अनमोल बरी हुई। 2 मुकदमात में मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी इश्तियारी है। तमाम दर्ज मुकदमात में मुलजिमा पर मनशियात फरोशी के इल्जामात हैं। मुलजिमा के खिलाफ नारकोटिक्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किए गए। पिंकी से मुख्तलिफ पहलुओं से तफ्तीश शुरू कर दी गई है। पुलिस को धमकियां देने वाली ड्रग क्वीन अनमोल पिंकी का गिरफ्तारी के वक्त अनमोल अंदाज। पुलिस एहलकारों के साथ मुस्कुराहटों का तबादला। अपना मोबाइल खुद लेडी एहलकार के हवाले किया। अनमोल पिंकी ने अपनी गिरफ्तारी से कबल ही जानशीन मुकर्रर कर दिया था। ऑडियो मैसेज के जरिए तमाम क्लाइंट्स को आगाह कर दिया गया। कहा, अगर मेरे साथ कुछ हो जाता है तो मेरे इसी नंबर से काम चलता रहेगा। अगर आप मेरी ऑडियो सुन रही हैं तो समझ लें मेरे साथ कुछ हो गया है। मेरे नंबर से आपके साथ एक एजेंट से राब्ते में होंगे। मेरे बाद काम संभालने वाला समझे मेरा दोस्त होगा और वो आपको तमाम मालूमात बता देगा। ड्रग क्वीन अनमोल पिंकी का 3 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर। अदालत ने मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी के जिस्मानी से मुतल्लिक तहरीरी फैसला भी जारी कर दिया। जुडिशल मजिस्ट्रेट का मुलजिमा को जेल भेजने का फैसला कलअदम करार। हुक्मनामे में कहा गया है, मुलजिमा मुनज़्ज़म तरीके से मनशियात सप्लाई कराती है। मुलजिमा से तफ्तीश दरकार है ताकि इसके गैंग से मुतल्लिक मालूमात दी जा सके। SSP साउथ महरूज अली से इंक्वायरी वापस। DIG वेस्ट इरफान अली बलोच ने नए इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर। 3 दिन में रिपोर्ट तलब। मुलजिमा की गलत तरीके से पेशी पर पुलिस एहलकारों की गफलत का तयन किया जाएगा। इंक्वायरी ऑफिसर को 3 रोज के अंदर रिपोर्ट पेश करने की सख्त हिदायत। अनमोल पिंकी पूरे पाकिस्तान में मनशियात सप्लाई का नेटवर्क चला रही थी। सरजील इनाम मेमन का इंकशाफ। कहा, मनशियात डीलर अनमोल उर्फ पिंकी की गिरफ्तारी का क्रेडिट सिंध पुलिस को जाता है, जिन्होंने मुलजिमा को गिरफ्तार करके एक बड़ी कामयाबी हासिल की। हुकूमत ऐसे अनासिर के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा है। मुलजिमा तवील अरसे से कानून नाफिज करने वाले इदारों को मतलूब थी। कराची की ड्रग क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी का मामला इक़्तिदार के ईवानों तक पहुंच गया। दाखिला कमेटी ने DG ANF को बुला लिया। बताया जाए ये क्वीन किस किस को मनशियात सप्लाई करती रही। जज, पार्लियामेंटेरियन या आला अफसरान, कोई भी मुलव्वस पाया गया तो बच नहीं सकेगा। चेयरमैन कमेटी फैसल सलीम रहमान बरहम का DG मुकम्मल रिपोर्ट दी। मेरे पास इख्तियार नहीं, वरना मैं कहता जिस जज ने अनमोल को जमानत दी इसका चेक करवाओ। यकीनी बनाऊंगा कि जिस जिसको अनमोल ने मनशियात सप्लाई की उनको बहाली सेंटर में दिलवाऊंगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 2 रोजा दौरे पर चीन पहुंच गए। बीजिंग पहुंचने पर ट्रंप का रेड कारपेट इस्तकबाल। 9 साल बाद अमेरिकी सदर का ये पहला दौरा चीन है। चीनी मीडिया के मुताबिक सदर ट्रंप इस दौरे के दौरान चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात करेंगे। तिजारत, इक्तिसादी ताउन और इलाकाई सलामती समेत अहम उमूर पर बातचीत मुतवक्की। सदर ट्रंप चीनी सदर शी जिनपिंग से आला सतह मुलाकातें करेंगे। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती ताल्लुकात और महसूलात के मामलात भी ज़ेर गौर आएंगे। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारजा का कहना है, अमेरिकी सदर ट्रंप के दौरा चीन का खैर मकदम करते हैं। ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए दोनों मुल्कों के सरबराहान की मुलाकात इंतहाई अहम है। रहनुमा बाहमी ताल्लुकात, आलमी अमन, तिजारत और तरक्की पर तफसीली बातचीत करेंगे। चीनी बराबरी और एहतराम की बुनियाद पर अमेरिका से ताउन बढ़ाने पर तैयार है। दुनिया में फैली हुई बेयकीनी सूरत हाल के खात्मे के लिए किरदार अदा करने पर तैयार है। पाकिस्तान, ईरान और अमेरिका के दरमियान सालसी की कोशिशें मजीद तेज करे। चीन की अपील। चीनी वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तानी हम मनसब इसाक डार से टेलीफोनिक गुफ्तगू। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान अपना हुकूमत खोलने से मुतल्लिक मसाइल के हल में किरदार अदा करे। उम्मीद है कि पाकिस्तान एतमाद के साथ अपनी कोशिशें जारी रखेगा। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार और कुवैती वज़ीर ख़ारजा के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता। दोनों रहनुमाओं का खित्ते की सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। कुवैती वज़ीर ख़ारजा ने खित्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा।
امریکہ کا دھمکی خیز رویہ اور بے ایمانی امن کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا ناروے کے نائب وزیر خارجہ سے ملاقات میں اظہار خیال، کابینہ حکومت کا اصل مسئلہ امریکہ اور اسرائیل کی جنگ بندی کی بار بار خلاف ورزی ہے۔ ایران اسٹریٹجک آبی گزرگاہ کے لیے بین الاقوامی قوانین کے مطابق ضوابط تیار کر رہا ہے۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا ہے کہ ایران کی مسلح افواج کسی بھی منظرنامے کے لیے تیار ہے۔ دنیا بربریت اور تسلط کو مسترد کرتی ہے تو ایران کے حق میں آواز بلند کرے۔ کویت کا خلیج فارس میں ایرانی کشتی پر حملہ، 4 شہریوں کو حراست میں لے لیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا ایکس پر پیغام، کہتے ہیں گرفتاری ایسے جزیرے کے قریب کی گئی جہاں سے امریکہ ایران پر حملے کرتا ہے۔ عباس اراغچی نے کہا کہ کویت جان بوجھ کر اختلافات پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جواب دینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں، ایرانی شہریوں کو فوری رہا کیا جائے۔ چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعت ملک کی ترقی اور برآمدات میں اضافے کی بھرپور استعداد رکھتی ہے۔ کمرشل بینک چھوٹی صنعتوں کو آسان قرض کی فراہمی کے اقدامات کرے۔ وزیر اعظم کا اجلاس سے خطاب، کاس میڈا اور وزارت صنعت کی جانب سے تیار کردہ روڈ میپ اطمینان بخش ہے۔ چھوٹی صنعتوں میں خواتین کی شمولیت کے لیے اٹھائے گئے اقدامات خوش آئند ہیں۔ خواتین کی آسان قرضوں کی رسائی اور مصنوعات کی برآمدات میں معاون کے لیے اقدامات کو مزید مؤثر کیا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ڈاکٹر مصدق ملک کی ملاقات، رواں برس مونسون کے حوالے سے تیاری پر بریفنگ، پہاڑی علاقوں میں فلیش فلڈز کی پیش کی اطلاع کے نظام کی تنصیب پر پیش رفت سے آگاہ کیا جائے۔ وزیر اعظم سے وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کی بھی ملاقات، حج آپریشن کے حوالے سے انتظامات پر بریفنگ دی۔ وزیر اعظم نے کہا عازمین حج کو ایئرپورٹ پر تمام سہولیات فراہم کی جائیں۔ ایوان صدر میں سول اعزازات کی پروقار تقریب، مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات پر شخصیات کو اعزازات سے نواز دیا گیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے ہلال امتیاز، نشان امتیاز، ہلال شجاعت اور ستارہ شجاعت سمیت اہم قومی اعزازات تقسیم کیے۔ شہداء، ادیبوں، سائنسدانوں، کھلاڑیوں اور سماجی شخصیات کی خدمات کو خراج تحسین۔ جمہوریت کے لیے گراں قدر خدمات پر نوابزادہ نصر اللہ خان مرحوم اور ادب اور خدمات عامہ کے شعبے میں عرفان الحق صدیقی مرحوم کے لیے نشان امتیاز کا ایوارڈ عطا کیا گیا۔ ادب کے شعبے میں نمایاں خدمات پر عطاء الحق قاسمی کے لیے نشان امتیاز کا اعزاز۔ غیر معمولی بہادری کے اعتراف میں سپاہی اظہر محمود کے لیے ہلال شجاعت کا ایوارڈ۔ جامع شہادت نوش کرنے والے سپاہی شاہ ولی خان کے لیے ہلال شجاعت کا ایوارڈ دیا گیا۔ سب انسپکٹر لائق زیادہ شہید کو ہلال شجاعت کا ایوارڈ دیا گیا۔ لیاقت شہید کی قربانی کا قومی سطح پر اعتراف، ستارہ شجاعت سے نوازا گیا۔ ایوارڈ شہید کی والدہ نے وصول کیا۔ کرکٹر شاہد خان فیدی کو بھی ہلال امتیاز سے نوازا گیا۔ انہیں کھیل کے شعبے میں نمایاں خدمات پر ایوارڈ دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ستھرا پنجاب پر قائد نون لیگ نواز شریف کی تنقید، جگہ جگہ کوڑا کرکٹ اور گندگی پر ناراض۔ نواز شریف کا حدیبیہ پیپر مل مانگا منڈی روڈ کا دورہ، روڈ پر جگہ جگہ کھڑے پانی اور بھائی کوٹ سیوریج نالہ کی ابتر صورتحال پر نواز شریف برہم، انتظامیہ سے جواب طلب۔ ملک اس وقت خطرناک حالات کی طرف جا رہا ہے۔ نواز شریف، آصف علی زرداری، مولانا فضل الرحمان آئین بچانے کے لیے آگے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی کی دیگر رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس، کہا اگر آپ آگے نہیں آئیں گے تو حالات خطرناک ہوتے جائیں گے۔ 26ویں آئینی ترمیم اور 27ویں ترمیم کو ووٹ دینے والوں نے ظلم کیا۔ آئین پاکستان ہی پاکستان کو جوڑے ہوئے ہے، آئین نہ رہا تو خدا نہ خواستہ پاکستان کو خطرہ لاحق ہو جائے گا۔ بتایا جائے دہشت گردی کی وجوہات کیا ہیں، وجوہات دور کریں، پھر جو دہشت گردی کرے کچل دو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے B42 نیوز۔